अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिन नबील करीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। तमाम तारीफ़ें और खूबियाँ उस शाफ़ी के लिए जो तमाम जहान का पालने वाला और शिफा बख्शने वाला है, जिसने कोई चीज़ भी बेफ़ायदा पैदा नहीं की। और दुरूद पहुँचे तबीब रूहानी व जिस्मानी हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। चमन निशा दवाखाना यूट्यूब चैनल के नाज़रीन को खुशामदीद कहते हैं। मैं आपका मेज़बान हकीम खुर्शीद आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज का जो हमारा मौजू है वो ये है कि रूहानी क़ुव्वतें आमिल के अंदर जब तक रूहानी क़ुव्वतें नहीं होंगी, आमिल किसी भी अमल, किसी भी वज़ाइफ और चिल्ले और रियाज़त में कामयाब नहीं हो सकता। आमिल के अंदर रूहानी क़ुव्वत होना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए बहुत सारे लोगों को देखा गया है कि वो ये कहते हैं कि हम अमल पढ़ते हैं लेकिन हमें अमल में कोई कामयाबी नहीं मिल पाती है, हमें कोई मुशाहिदा नहीं होता है। उसकी वजह सिर्फ यही होती है कि रूहानी क़ुव्वत उनके अंदर कमज़ोर होती है, उनके अंदर रूहानी क़ुव्वत नहीं होती है। इसीलिए हर आमिल को अमल से पहले अपने अंदर रूहानी क़ुव्वतों को पैदा करना होगा, रूहानी क़ुव्वतों को मजबूत करना होगा। उसके बाद ही आप किसी भी अमल में कामयाब हो सकते हैं। उससे पहले आप कितने भी अमल कर लें, रियाज़तें कर लें, मुजाहिदे कर लें, आपको कोई कामयाबी हासिल नहीं होगी। जो बुनियादी चीज़ें हैं पहले इंसान को उन्हें सीखना चाहिए और उन पर अमल करना चाहिए, तभी आगे बढ़ना चाहिए। बहुत सारे आमिलीन बैठे हुए हैं, वो अमल तो बता देते हैं कि आप ये अमल पढ़ लें तो आपको जो है ये हासिल हो जाएगा, लेकिन जो उसके नुक्ते हैं, जो उसकी बारीकियां हैं, उसको वो बिल्कुल नहीं बताते हैं। बस यही वजह होती है कि लोग जो है रुजत का शिकार हो जाते हैं, कामयाबी नहीं मिल पाती है, मेहनत जो है वो उनकी ज़ाया हो जाती है। इसीलिए हमारा मकसद जो है वो ये है कि हम बिल्कुल बुनियादी तरीके से आपको सिखाने की कोशिश करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे। इंशाअल्लाह ताला वो तरीके आपको बताएंगे जो तरीके बुज़ुर्गों से साबित हैं, और जो तरीके बुज़ुर्गों के हैं और जो तरीका है अमलियात का, वाकई जिस तरीके से अमल किया जाता है, जिस तरीके से रियाज़त व मुजाहिदा किया जाता है, अमल पढ़ा जाता है, उससे पहले कौन कौन सी शर्तें हैं, क्या क्या काम हैं जो आमिल के ऊपर लाजिम और ज़रूरी हैं करना, वो हम इंशाअल्लाह आपको बताएंगे। और हमारी कोशिश यही है कि हम जो भी अमल बताएं आपको या जो भी वजीफ़ा बताएं वो बुनियादी तरीके से बताया जाए। बस यही हमारा मकसद है, ताकि जो है जो लोग शौकीन हैं अमलियात के, जो लोग चिल्ला वज़ाइफ करना चाहते हैं और उन्हें कामयाबी नहीं मिल पाती है, तो इंशाअल्लाह ताला हम जो तरीके बयान करेंगे, अल्हम्दुलिल्लाह अगर आप इन तरीक़ों पे अमल करोगे तो इंशाअल्लाह आप ज़रूर जो है अपने मकसद में कामयाब होंगे और इंशाअल्लाह मंजिल आपको जो है ज़रूर मिलेगी अल्लाह के फजल से। सबसे पहले आपकी रूहानी क़ुव्वतों की तशरीह की जा रही है, जो कि रूहानियत में सबक अव्वल की हैसियत रखती है, जिनका जानना निहायत ही ज़रूरी है, क्योंकि इस इल्म का दारो मदार इंसान की बातिनी क़ुव्वतों पर मुनहसिर है। पढ़ाई सिर्फ अकायद की बिना पर की जाती है। मुझे इससे इनकार नहीं कि पढ़ाई में असर है, लेकिन जब तक अंदरूनी क़ुव्वतें काम ना करेंगी उस वक्त तक चिल्ला या रियाजत बेकार है। हर इंसान के अंदर रूहानी क़ुव्वतें मौजूद होती हैं, लेकिन ये क़ुव्वतें यकसा नहीं होती हैं, किसी शख्स में कम, किसी में ज़्यादा। यही वजह होती है कि बाज़ लोगों को चिल्ले के पहले रोज़ से ही मुशाहिदात नज़र आने शुरू हो जाते हैं, लेकिन बाज़ लोगों की उम्रें ही बीत जाती हैं, उनको कुछ भी नज़र नहीं आता। यही वजह होती है कि बार बार नाकामी की सूरत में लोग अमलियात से ही वज़न हो जाते हैं। जब लोग बार बार नाकाम होते हैं, जब उनको कामयाबी नहीं मिलती है, जब वो अमल पढ़ते हैं, तो वो अमलियात से वज़न हो जाते हैं और अमलों को फ़र्ज़ी और गलत तसव्वुर करते हैं, यानी उनके नज़दीक आमाल ही गलत होते हैं। ऐसे लोग इस चक्कर में रहते हैं कि हमें किसी से कोई मुजर्रब और आज़मूदा अमल मिल जाए। नतीजा ये निकलता है कि इस चक्कर में लोगों की उम्रें ही बीत जाती हैं, लेकिन फिर भी वो अपनी कोताहियों और ख़ामियों को तलाश नहीं करते। आखिर नाकामी की वजह क्या है? यही वजह है कि लोग चिल्ला रियाजत मुजाहिदा करते हैं, अमल करते हैं। लोग समझते हैं कि अमल पढ़ने या चिल्ला खींचने से खुदा राज़ी होकर क़ुव्वत बख्श देगा या कोई ख़ास वली मेहरबान हो जाएगा।
کچھ لوگوں کا خیال یہ ہوتا ہے کہ ہم پرہیزگار ہیں، عبادت کرتے ہیں، اس لیے خدا کی خصوصی توجہ ہم پر ہے۔ ایسے لوگ دوسروں کو بھی حقیر سمجھتے ہیں، یہی وجہ ہوتی ہے کہ ان کے ہاتھ در مقصود نہیں آتا، لیکن وہ کیا جانیں کہ سارا کام تصور اور یکسوئی کا ہوتا ہے۔ تو آپ کتنے بھی چلے کریں، پوری زندگی آپ عمل پڑھتے رہیں، اگر آپ کے اندر روحانی قوت نہیں ہے، آپ کی روحانی قوت بیدار نہیں ہے، آپ کو کسی بھی عمل میں کامیابی نہیں ملے گی۔ میں آپ کو یہ بالکل بنیادی بات بتا رہا ہوں، اس بات پہ بالکل خصوصی توجہ کرنی ہے آپ کو۔ اگر آپ عامل بننا چاہتے ہیں، ایسا ہو نہیں سکتا کہ آپ کی روحانی قوت نہیں ہے، آپ کی روحانی قوت کمزور ہے اور آپ عمل کر لیں اور کامیاب ہو جائیں، نہیں ہو سکتا۔ یہی وجہ ہے کہ دکھا دیں آپ آج کے وقت میں عامل کا دعویٰ تو بہت کرتے ہیں کہ ہم عامل ہیں، لیکن اصل میدان میں جب وہ آتے ہیں نا تو ان کے پاس کچھ نہیں ہوتا ہے۔ اسی لیے اگر آپ صحیح عامل بننا چاہتے ہیں تو اپنے اندر روحانی قوتیں پیدا کریں، پہلے اپنے اندر روحانی قوتیں بیدار کریں، اس کے بعد انشاءاللہ جب آپ عمل پڑھنے بیٹھیں گے الحمدللہ آپ کو کامیابی نصیب ہوگی اور بہت ساری مشاہدات نظر آنا آپ کو جو ہیں شروع ہو جائیں گے۔ عامل کو ایک تو جھوٹ سے پرہیز کرنا چاہیے اور حرام روزی سے پرہیز کرنا چاہیے، کسی کی غیبت کرنے، کسی کی چغلی کرنے سے جو ہے پرہیز کرنا چاہیے، کسی سے حسد، جلن، لڑائی جھگڑا زیادہ کرنے سے جو ہے عامل کو بچنا چاہیے۔ ان سب باتوں سے، یہ ساری باتیں جو ہیں روحانیت کو کمزور کرتی ہیں، روحانی قوتوں کو کم کرتی ہیں۔ عامل جو ہے زیادہ فضول گفتگو نہ کریں، لوگوں سے الگ تھلگ رہیں اور عبادت و ریاضت میں مشغول رہیں، انشاءاللہ تعالی عامل کے اندر روحانی قوتیں پیدا ہو جائیں گی۔ اس کے بعد جب آپ عمل کرنے بیٹھیں گے، اقبال احمد نوری صاحب فرماتے ہیں اپنی کتاب شمع سویستان رضا کے اندر، وہ کہتے ہیں کہ ایک شخص پھاوڑا چلانے والا ہو تو جو شخص پھاوڑا چلانا جانتا ہے وہ چند دنوں میں زمین کو کھود کر پانی نکال لیتا ہے، پانی کو حاصل کر لیتا ہے، لیکن جو شخص پھاوڑا چلانا نہیں جانتا وہ پانی حاصل نہیں کر پاتا ہے، لیکن پھر بھی وہ یہ نہیں کہتا ہے کہ زمین میں پانی نہیں ہے، وہ اپنی کمزوری محسوس کرتا ہے کہ میں کھود نہیں پا رہا ہوں۔ بالکل اسی طریقے سے عملیات ہیں، عمل ہیں، وظائف ہیں، عمل وظائف میں پورا اثر ہے، سب کچھ ہے، موکلات وغیرہ بھی ہیں، جن وغیرہ بھی ہیں، ساری چیزیں ہیں، لیکن کیا ہے کہ ہمیں وہ نظر کیوں نہیں آتی، ہمیں ان کا مشاہدہ کیوں نہیں ہو پاتا ہے؟ اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہمارے اندر روحانی قوتیں نہیں ہیں، ہماری روحانی قوت بالکل کمزور ہے، اسی لیے ہم عمل میں کامیاب نہیں ہو پاتے ہیں۔ تو اسی لیے میرے بھائی، جو لوگ عمل پڑھنا چاہتے ہیں، عامل بننا چاہتے ہیں، پہلے اپنے اندر روحانی قوتیں بیدار کریں۔ روحانی قوت بڑھانے کے کچھ وظائف ہیں جو ہم آپ کو انشاءاللہ بتائیں گے اپنی اگلی ویڈیو میں، کل کی ویڈیو میں انشاءاللہ، زندگی بخیر رہی تو، کہ روحانی قوت کیسے بیدار کی جائے۔ اور اس کے علاوہ اور باقی بات تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کہ عامل کو جو ہے کن باتوں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ انشاءاللہ ان باتوں پہ عمل کر کے منزل مقصود کو حاصل کریں۔ آج کا ویڈیو ہم یہیں پر اختتام کرتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو بھی ہدایت عطا فرمائے، ہمیں بھی ہدایت عطا فرمائے اور صحیح باتوں پہ عمل کرنے کی توفیق دے اور برائیوں سے بچائے۔